कुछ दिनों से उसे एक चुप सी लग गई थी। ना वो घर के काम में दिलचस्पी लेती थी और ना अपने मासूम बच्चे को देखती थी। घर के सामान को छूती तक ना थी। बस घबरा घबरा कर चारों तरफ देखती, फिर रोने लगती। रोते रोते आंखें सुर्ख हो गई और सियाह हल्के पड़ गए। डॉक्टरों की समझ में इसका मर्ज ना आया। एक पीर साहब ने इंकशाफ किया कि इस पर कुछ असर हो गया है। घर वाले ये सुनकर सहम गए। साजदा नेक औरत थी, शौहर की अतात गुजार, 4 बच्चों की शफीक माँ, शादी को 6 बरस गुजर चुके थे। मासूम बच्चों को संभालना और घर का काम एक औरत को तमाम दिन मसरूफ़ रखने के लिए काफ़ी होता है। सारा दिन वो अपने कामों में लगी रहती। शुरू में हालात ऐसे रहे कि गुजर बसर मुश्किल होती थी। फिर अल्लाह ने करम किया और मंसूर ने इतना कमा लिया कि एक छोटा सा घर बनाने का ख्वाब भी पूरा हो गया। यूँ ये लोग पुराने मकान से नए घर में मुंतकिल हो गए। जिस आबादी में ये शिफ्ट हुए उसके एक तरफ 1000 गज के बंगले थे, तो सामने 3 कमरों के छोटे मकान, बगलों में कारें, माली, बावर्ची, चौकीदार, खूबसूरत लान और इनमें खेलते प्यारे प्यारे बच्चे जो खूबसूरत लिबास पहने किसी और दुनिया की मखलूक लगते और सामने रहने वाले बच्चों की इनकी कम मायगी का एहसास दिलाते। कुछ लोग इस तज़ाद पर कड़कने की बजाय अपनी किस्मत पर शाकिर होकर गुजारा करते हैं और कुछ ऐसी भी होते हैं जो अपने से बेहतर हाल में ज़िंदगी बसर करने वालों की हर्ज बेहाल हो जाते हैं। बस यही सब कुछ साजदा के साथ हुआ। एक दिन वो अपने घर का दरवाज़ा बंद करने आई तो सामने वाली बेगम साहिबा ने बड़ी मोहब्बत से पूछा, कैसी हो, कभी आ जाया करो, मैं बच्चों के जाने के बाद अकेली हो जाती हूँ, किसी दिन वक्त निकाल कर ज़रूर आना। बड़े बंगले वाले ने जो छोटे मकान वाली के साथ हंसकर बात कर ली तो ये फूली ना समाई और इधर इससे रस्म व राह पढ़ने की तरकीबें सोचने लगी। एक दिन ख्याल आया कि इनकी बेगम के यहाँ टेलीफोन तो होगा, फिर क्यों ना जाकर ज़रा अपने मियाँ को फ़ोन कराऊं, पता भी चल जाएगा कि ये वाकई इखलाक वाली है या भी नहीं। साजदा जुर्रत करके सामने वाली बेगम के गेट पर पहुंची। बेल बजाई तो चौकीदार ने दरवाज़ा खोला। साजदा ने बताया कि हम सामने वाले मकान में रहते हैं। पड़ोसी होने की वजह से चौकीदार ने अंदर जाने दिया। बेगम साहिबा ने जो इसे देखा तो बड़ी खुश हुई। वो वाकई अच्छी इखलाक वाली थी। इन्होंने इसकी ऐसी खातिर मदारत की कि वो खुश हो गई और इसका मुरझाया हुआ दिल फूल की तरह खिल उठा। जब से वो नए मकान में आई थी, पास पड़ोस में किसी से ज़्यादा दोस्ताना नहीं हुआ था। अक्सर वो खुद को तन्हा महसूस करती, जबकि पुराने मोहल्ले में तो सभी अरसे से एक दूसरे को जानते थे, दुख सुख में शरीक होते थे। वहाँ पड़ोसने बहनों की तरह लगती थी। मिसेस अकमल ने साजदा को पहली मुलाकात में वो चाहत थी कि वो इनकी दीवानी हो गई। आहिस्ता आहिस्ता दोनों में दोस्ती बढ़ने लगी और वो बेगम साहब के रंग ढंग अपने दिल व दिमाग में बस आती चली गई। अब बेगम साहिबा भी कभी कभी इसके छोटे से मकान में आ जाती और दोनों गपशप करती। इनमें कोई फ़र्क ना रहा तो एक बार मिसेस अकमल ने साजदा से कहा कि मुझे मुख्तलिफ़ तकरीबात के दावतनामे मिलते रहते हैं, कभी तुम भी चलो, मैं से पूछ कर बताऊँगी। साजदा ने मंसूर से पूछा तो वो बोले कि तुम्हारी मर्ज़ी है, चली जाना, घर पर तमाम दिन बोर होती हो, कभी कभी सैर व तफरीह और घूमना फिरना भी अच्छा होता है। इजाज़त मिली तो साजदा ने मिसेस अकमल को आगाह किया और कहा कि अब की बार अगर कोई दावतनामा आए तो मुझे भी ले चलना। हमारे क्लब में मीना बाज़ार होने वाला है, मैं तुम्हें ले चलूँगी। जिस रोज़ मीना बाज़ार जाना था, साजदा ने बुर्का छोड़कर चादर ओढ़ ली, अच्छी तराश खराश के कपड़े सिलवाए। इसकी मिसेस अकमल के कटे हुए बाल जो शानों पर बिखरे होते थे बहुत अच्छे लगते थे। जब वो हंस हंस कर लान में साहिब और इनके दोस्तों से बातें करती तो बड़ी दिलकश और ग्रेसफुल नज़र आती थी। साजदा समझने लगी कि बड़े लोगों की यही निशानियां हैं। इसने भी मीना बाज़ार जाने की खातिर थोड़े से बाल तरशवा लिए, फिर तैयार होकर इनके साथ गाड़ी में मीना बाज़ार पहुंच गई। वापस आई तो दिमाग हल्का फुल्का और दिल खुशगवार एहसास से लबरेज था। वो सोचने लगी कि औरत की असल ज़िंदगी ये नहीं कि तमाम दिन घर के कामों में ही कपी रहे। कभी कभी घर के बाहर की ताज़ा हवा इसकी ताजगी बख्शी है और ज़िंदा रहने का एहसास दिलाती है। सोचा कि अब अक्सर तकरीबात में इनके साथ जाया करूँगी। मिसेस अकमल इसको अपनी साड़ी पर घूंट लगाने को दे गई थी। साजदा ने बड़ी मोहब्बत से रात भर जाग कर घूंट लगाई
اور اگلے دن شام کو صاف ستھرا لباس پہن کر خود ان کو ساڑی دینے کی گئی۔ اتفاق سے اس روز بنگلے کے مالک نے نیشہ کیا ہوا تھا۔ گیٹ کھلا تھا، وہ بے دڑک اندر چلی گئی۔ اکمل صاحب لان میں کسی سوچ میں بیٹھے تھے۔ ان کے سامنے جام دھرا تھا، وہ آگے بڑھی اور سلام کر کے کرسی پر بیٹھ گئی۔ صاحب نے ایک نظر اس پر ڈالی۔ ساجدہ آج ان کو بےحد خوبصورت دکھائی دی۔ ان کے آوازوں پر بجلی سی گر گئی۔ وہ چہرے کا رنگ چھپا کر بولے کہ تمہاری بیگم صاحبہ برابن میں گئی ہوئی ہے، ابھی فون کر کے بلاتا ہوں۔ وہ بے خبر تھی، نہیں جانتی تھی کہ ان صاحب کی شہرت علاقے میں بھی خراب ہے اور وہ اچھی نظر سے نہیں دیکھے جاتے۔ ساجدہ ابھی تک وہی بیٹی سوچ رہی تھی کہ اکمل صاحب آ کر بولے کہ بیگم آپ سے فون پر بات کرنا چاہتی ہے، آؤ ان سے بات کر لو۔ اس کے ذہن میں یہ بات نہ آئی کہ اکیلے گھر میں اندر جا کر بات کرو یا نہیں۔ وہ بے دھڑک اندر چلی گئی۔ کھڑکیوں پر دبے پردے پڑے تھے جن میں سے ہلکی ہلکی روشنی آ رہی تھی۔ اے سی چل رہا تھا، کمرہ بڑا ٹھنڈا تھا۔ فون کہاں رکھا تھا اسے کچھ نظر نہیں آیا، البتہ اس نے دروازہ بند ہونے کی آواز سنی اور جو کچھ نظر آیا وہ اس کا شیطان کا چہرہ تھا۔ ڈاکٹر ایس اس کے سر چڑک چکی تھی اور وہ اپنے آپے میں نہ رہا تھا۔ گھر پر کوئی تھا یا نہیں خدا جانے، بہرحال یہ کمرہ بہت دور تھا اور دروازہ بند تھا۔ اس کی چیخ و پکار کوئی نہ سن سکا اور وہ برباد ہو گئی۔ وہ غربت میں ضرور پلی بڑی تھی مگر اپنی شرم حیا کی حفاظت کرنے والی۔ یوں لوٹنے کے بعد ایک لفظ بھی کسی سے نہ کہہ سکی۔ اکمل صاحب نے دھمکی دی کہ اگر کسی سے ذکر کیا تو تمہاری دوست بھی تم سے نفرت کرے گی۔ وہ کچھ نہ بولی، درد کو دل سے لگائے خاموش کر آئی۔ سامنے قرآن پاک رکھا تھا، شوہر مغرب کی نماز پڑھ رہا تھا۔ بچے بھوکے تھے مگر وہ آ کر بستر پر گر گئی۔ شوہر نے پوچھا کہ کیا ہوا، طبیعت تو ٹھیک ہے؟ وہ کیا کہتی، احساس گناہ نے اسے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ کاش یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ اسی وقت اس کے شوہر کو دوست نے آواز دی تو وہ اس کے ساتھ گھر سے چلا گیا۔ ساجدہ اس ناگہانی واقعے سے اس پوری طرح متاثر ہوئی کہ ایک خاموش چیخ بن کر رہ گئی۔ یہ حال اس کا چیر روز تک رہا۔ کھانا پینا، بن سروارنا، بولنا سب چھوڑ گیا، یہاں تک کہ اسے اسپتال میں داخل کرا دیا گیا۔ سب بار بار پوچھتے کہ بات کرو، کچھ بولو، مگر صدمے سے زبان گنگ تھی، بول نہ سکتی تھی۔ تب اسے اسپتال سے گھر لے آئے۔ رفتہ رفتہ ذہن نے حقیقت کو تسلیم کر لیا۔ شوہر سے پہلی بات یہ کی کہ تم اس مکان کو فروخت کر دو، ہم اس گھر میں اب نہیں رہیں گے۔ مجھے یہاں ڈر لگتا ہے، کبھی کبھی ڈراونے سائے چلے پھرتے نظر آتے ہیں۔ منصور نے بہت محنت اور محبت سے یہ مکان بنوایا تھا، وہ اسے فروخت نہیں کرنا چاہتا تھا، پھر مکان جلد فروخت بھی نہیں ہوتے، اچھی قیمت کے لیے انتظار کرنا لازمی تھا۔ جبکہ ساجدہ کہتی تھی کہ میں ایک دن بھی یہاں رہنا نہیں چاہتی، اگر میری زندگی عزیز ہے تو تم ہر صورت جلد از جلد اسے بیچو، چاہے آدھے پیسے ملے لے لو، مگر اب یہاں نہیں رہوں گی، بے شک کسی جومڑے میں رہ لوں گی۔ منصور یہی سمجھا کہ اس پر کسی جن بوت کا اثر ہو گیا ہے۔ وہ اسے ایک پیر کے پاس لے گیا۔ انہوں نے ساجدہ کو دیکھ کر مشورہ دیا کہ فوری طور پر مکان فروخت کر دو۔ جس جگہ تم نے مکان بنوایا ہے یہاں پہلے بھوتوں پریوں کا مسکن تھا، اس لیے وہ تنگ کر رہے ہیں۔ تمہاری بیوی اس وقت اچھی ہوگی جب تم اسے اس جگہ سے دور لے جاؤ گے، ورنہ اس کی جان چلی جائے گی۔ یہ سن کر بیچارہ منصور گھبرا گیا۔ اس نے اسٹیٹ ایجنسیوں سے رابطہ کیا اور بھاگ دوڑ شروع کر دی، یہاں تک کہ مکان اونے پونے داموں بک گیا۔ رقم گرما میں بند کر یہ لوگ ایک چھوٹی آبادی میں چلے گئے۔ اس جگہ آئے سے ساجدہ کو قدرے سکون ملا، کیونکہ اب وہ اس شیطان کے مسکن سے دور آ گئی تھی۔ کم از کم سامنے وہ بنگلہ تو نہ تھا جس کے مکین کے تصور سے اسے خود اپنے آپ سے بھی نفرت محسوس ہوتی تھی۔ وہ سوچتی کہ ان بڑوں لوگوں کو چاہ میں نے اس اپنا گنوا دیا اور ایک ڈاکو کا سامنا ہو گیا جس کے خلاف کوئی عدالت نہیں جو انصاف کر سکے۔ قاتل کو تو پھانسی ہو جاتی ہے مگر ایسے مجرموں کا کوئی گواہ نہیں ہوتا۔